हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मेरा आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है टू कल्चर के साथ रहना। ये काफ़ी पर्सनल टॉपिक भी है लेकिन काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है, ख़ास तौर पे हम लोगों के लिए। इसलिए अमूमन हमारे माँ बाप पाकिस्तान से इधर जर्मनी आए हैं, और हमारी अब की जनरेशन में से भी काफ़ी लोग पाकिस्तान से इधर जर्मनी आते हैं। तो वो उनके लिए कुछ मुश्किलात होती हैं इस सेंस में कि उनको समझ नहीं आती कि बच्चों के साथ कैसे डीलिंग करनी है। जब वो इधर स्कूल में जाते हैं, इधर तालीम हासिल करते हैं, इधर अपने फ्रेंड्स बनाते हैं, तो उनके माइंड में काफ़ी सवाल होते हैं कि अब हम उनके साथ कैसे डील करें। इसलिए एक तौर पे हमारा देसी कल्चर है, दूसरे तौर पे वेस्टर्न कल्चर है। तो दोनों कल्चर काफ़ी मुख्तलिफ हैं। कुछ बुराइयां अच्छाइयाँ उनमें हैं, कुछ बुराइयां अच्छाइयाँ हम में हैं, लेकिन फिर कुछ बुराइयां इस कल्चर में नहीं मानी जाती जो हमारे कल्चर में बुराइयां मानी जाती हैं। फिर कुछ ऑपोजिट है। तो इसमें मेरे ख्याल से जब आप आते हैं, शिफ्ट करते हैं पाकिस्तान से जर्मनी में, या इंग्लैंड, अमेरिका, कनाडा, कोई भी वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट सवाल होता है फ्यूचर के लिए। इसलिए इसमें आपकी औलाद का सवाल होता है। मैं खुद भी एक फादर हूँ, मेरी एक बेटी है। तो मैं भी इस चीज़ से पहले बचपन से खुद गुज़रा हूँ और अब बाप के रोल में गुज़रूँगा। इसलिए काफ़ी मुझे भी इसमें मुश्किलात आएंगी। लेकिन कुछ चीज़ों से अगर मैं देखूं कि जो जब मैं बच्चा था या जवान था, अभी तक भी कुछ चीज़ें हैं, तो मैं कुछ मिस्टेक्स से मैं भी सीखूंगा। तो कुछ मिस्टेक्स ऐसी हैं कि मिसाल के तौर पे बच्चा इधर अगर स्कूल जाता है, तो इधर की सोसाइटी, जो वेस्टर्न सोसाइटी है, सिखाती है कि अगले का कोई भी एज हो, चाहे वो आपसे बड़ा है, आप उसको अपना ओपिनियन दे सकते हैं। आपके दिल में जो है आप उसको कह सकते हैं। फिर काफ़ी चीज़ों में इधर स्ट्रिक्टनेस नहीं है जो हमारे देसी कल्चर में पहले स्ट्रिक्टनेस थी। अब उधर का भी माहौल काफ़ी डिफरेंट हो गया है, इसलिए मैं हर कुछ साल बाद पाकिस्तान जाता रहता हूँ। तो अब उधर भी जो बड़े शहरों में या काफ़ी जगहों में वो स्ट्रिक्टनेस नहीं है जो पहले होती थी। शायद सोशल मीडिया का ज़माना और मोबाइल फ़ोन इसमें काफ़ी इन्फ्लुएंस है कि उधर भी कल्चर चेंज हो गया है। तो फिर नेक्स्ट चीज़ आ जाती है कि जो काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट या एक मशहूर सेंटेंस बन गया है हमारे देसी कल्चर्स में कि लोग क्या कहेंगे। ये सवाल ऐसा है कि जो बचपन से लेके अब तक चलता रहता है। अगर मैं अपनी मिसाल लगाऊं तो मेरी उम्र 30 साल से ऊपर है। तो अभी तक भी लोग कुछ बातों में मेरे माँ बाप को फ़ोन कर देते हैं जब उनको उनके मुताबिक ये बात ठीक ना हो, तो वो माँ बाप को शिकायत की शक्ल में एक फ़ोन कॉल जाती है कि आपका बेटा ये कर रहा है या ये नहीं कर रहा। और अम, मेरे हिसाब से ये काफ़ी, अगर इधर के कल्चर के साथ देखा जाए, तो इधर के कल्चर में आपको 18 साल के बाद एक आज़ादी दी जाती है, पर्सनल स्पेस दी जाती है। तो सवाल फिर मैं ये भी आ जाता है, जो मेरे दिल के अंदर ये सवाल होता है कि जब हमारे माँ बाप, ये फैसला उनका था कि उन्होंने जर्मनी को चूज़ किया था अपने फ्यूचर के लिए। उसमें कोई डिफरेंट रोल होते हैं, डिफरेंट रीज़न्स होते हैं, चाहे उसमें मजहबी आज़ादी का एक रीज़न है या बेटर फ्यूचर का एक रीज़न है। तो फिर उसके बाद आपकी औलाद आती है। मेरी पैदाइश फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान में थी, लेकिन मैंने अपना बचपन इधर जर्मनी में ही गुजारा है, जवानी भी जर्मनी में ही गुजारी है। तो ये हमारा डिसीजन नहीं था। हम इस इधर इसलिए हमने तो सारा जो अपनी स्कूल लाइफ है, जॉब लाइफ है, फ्रेंड्स, वो इधर ही देखे हैं। तो हमारे लिए काफ़ी चीज़ें, कह लें कि जो हमारे
ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کے کلچر سے زیادہ اٹیچ تھے یا ابھی تک ہیں، ان کے لیے شاید اسٹرینج لگیں، لیکن ہمارے لیے وہ نارمل ہیں۔ اس میں مختلف چیزیں ہیں، اسکول لائف میں برتھ ڈے پارٹیز ہوتی ہیں، کلاس ٹرپس جاتے ہیں، لڑکا لڑکیوں کا آپس میں بات کرنا ہے، پھر اور بھی کافی ٹاپکس ہیں کہ کہہ دینا جو آپ کے دل میں ہے۔ اگر میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس لاؤں تو میں نے کافی منافقت وٹنس کی ہے ہمارے کلچر میں۔ ہمارے کلچر میں جو لوگ کیا کہیں گے یا امیج کلچر کی وجہ سے کافی لوگ اپنے آپ کو ایک بیٹر پریزنٹ کرنے کی ٹرائی میں وہ اوتھینٹک نہیں رہتے، وہ کسی کے سامنے کچھ اور ہوتے ہیں، باہر وہ اور ہوتے ہیں، مسجد میں کچھ اور ہوتے ہیں، اسکول وغیرہ میں کچھ اور ہوں گے، مطلب وہ اوتھینٹک نہیں رہتے، اور ان کے لیے کافی مشکل ہوتا ہے اوتھینٹک ہونا۔ اس لیے ان کو پتہ ہوتا ہے اگر وہ اوتھینٹک رہیں گے تو ان کی امیج خراب ہو جائے گی انوائرمنٹ میں، کمیونٹی میں، رشتہ داروں کے سامنے۔ تو یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جو بچپن سے ہی آپ کو فالو کرتا ہے۔ تو میری ایج کے لوگ ابھی پاکستان سے ادھر شفٹ ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ فیوچر کے لیے کہہ لیں کہ بہت امپورٹنٹ رول ہوگا ان کی اولادوں کے لیے آگے، کہ اگر آپ اپنی اولادوں کو ایک مشکل میں ڈالیں کہ وہ خود سے نہ، ان کے پاس یہ خود سے اسپیس نہ ہو کہ وہ ڈیسائیڈ کریں کہ میں نے کس بات پہ کون سا کلچر اپلائی کرنا ہے۔ اس لیے ٹاپک میں اس طرف نہیں لے کے جانا چاہ رہا کہ کون سا کلچر بہتر ہے، دیسی کلچر بہتر ہے یا ویسٹرن کلچر بہتر ہے، اس لیے وہ کافی لمبا چوڑا ٹاپک ہو جائے گا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کی ایک پرسنل اسپیس ہونی چاہیے، پرسنل اس کا ڈیسیجن ہونا چاہیے، اس کو رائٹ ہونا چاہیے کہ وہ ڈیسائیڈ کر سکے کہ کس پوائنٹ پہ وہ کون سا کلچر اپلائی کر سکتا ہے۔ اور اس لیے دونوں کلچرز میں اچھائیاں ہیں، برائیاں ہیں، اور وقت وقت کے ساتھ چینج بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن کافی ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ مجھے ہماری اب کی جنریشن سے امید تھی کہ وہ اب کی جنریشن اب یہ کچھ پرانی ٹریڈیشنز کو آگے نہیں رکھے گی بلکہ ادھر کے کلچر کے ساتھ چلے گی، لیکن میں نے دیکھا کہ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے۔ تو ابھی کہہ سکتے ہیں کہ اس پروسیس میں کافی سال ابھی لگیں گے۔ تو یہ میں نے آپ سے تھوڑا سا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرنا تھا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے مطابق آپ کی اولاد چلے گی یا آپ کی ہر بات پہ جیسے آپ چاہیں گے، جیسے آپ امیجن کرتے ہیں وہ ایسے ہی اپنی ڈیل کرے گی، اپنی لائف گزارے گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے۔ اس لیے وہ بھی انسان ہیں، وہ مشینز نہیں ہیں، ان کی اپنی فیلنگز ہیں، وہ لائف کو شاید ڈفرینٹ طور پہ دیکھیں، اس لیے انہوں نے ادھر کے کلچر کے حساب سے لائف کو دیکھا ہے، تو آف کورس وہ ادھر کے حساب سے زیادہ رہیں گے۔ اس لیے پاکستان انہوں نے اس حساب سے صرف ویکیشن کے حساب سے دیکھا ہوتا ہے جب وہ ہالیڈیز پہ جاتے ہیں، تو لیکن ڈیلی کی لائف روٹین انہوں نے ادھر دیکھی ہوتی ہے۔ تو یہ میرے لیے کافی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آہستہ آہستہ ایک چینج آنی چاہیے۔ اس لیے جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ابھی تک لوگوں کی کالز آتی ہیں جب ان کو کوئی بات بری لگتی ہے، حالانکہ ایک سرٹن ایج میں نے کہہ لیں میں آ گیا ہوں جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا خود ہی رائٹ ہونا چاہیے اپنی ڈیسیجن کے اوپر۔ تو یہ میرا آج کا ٹاپک تھا، اس میں بھی آپ ضرور اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کریں کامنٹ سیکشن میں، خوشی ہوگی۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو سی یو نیکسٹ ٹائم۔